बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम सामीन, मैं जी साकी हूँ। आज 28 जनवरी 2026 का दिन है। सिलाह मुतासरीन की बहाली और माली इमदाद के हवाले से अच्छी खबर है, अहम खबर है। बहुत सारे दोस्तों की अब कॉल्स आई हैं, क्योंकि कल मैंने बताया था, एक नंबर भी दिया था, उस नंबर पे लोगों ने कॉल्स किए हैं और उसके बाद उनका जो फीडबैक आया मुझे उन्होंने बताया कि किसी का कार्ड प्रिंटिंग का प्रोसेस है, यानी एटीएम कार्ड का किसी का अकाउंट खुल चुका हुआ है तो किसी का डाटा है ही नहीं, और किसी का एड्रेस गलत लिखा हुआ है। तो ये सारी चीज़ें मैं आगे चलकर आपको बताता हूँ। मौसम के हालत से ये खबर कि आज और कल तो सूरज निकला होगा। आज सिर्फ सरहद के साथ बहावल नगर या पाकपतन के साथ कुछ बादलों का सिलसिला है, जो कि 9-10 बजे लाहौर के साथ कसूर तक जाएगा थोड़ा बहुत, और इस्लामाबाद या नीचे पोठवार में थोड़ा बहुत सिलसिला है। और बाकी जो सिलसिला है बारिशों का वो 31 या 30-31 यकम 2 को भी है थोड़ा बहुत, लेकिन वो यानी बलूचिस्तान के हद तक महदूद है, या शुमाली इलाका जात, और बाकी खैबर पख्तूनख्वा ज़ेरी इलाकों में या फिर पंजाब या सिंध के मैदानी इलाकों में खातर खा बारिश नहीं है। जब नई डेवलपमेंट आएगी तो फिर हम आपको बताएंगे। तो ये 3-4 दिन आपके लिए बहुत आइडियल हैं। आप सोलर चलाएं, गंदम को पानी लगाएं, या जो भी आपके मामलात हैं वो तरतीब देने हैं आपने। अच्छा, मक्की की जो जर्मिनेशन है या उसका जिन्होंने मक्की लगाई हुई है, ज़ाहिर सी बात है आज अच्छा सूरज निकलेगा, कल भी निकलेगा, तो उसके बाद यानी उनके जो उगाव है वो जल्दी हो जाएगा। गुजारिश आपसे वही कि मेरे यूट्यूब चैनल चश्मे साकी को सब्सक्राइब कर दें। बहुत शुक्रिया जो कर चुके हैं, उनका भी शुक्रिया। न्यूज़ सब्सक्राइबर्स को वेलकम कहता हूँ। अच्छा, दरियाओं का डाटा जो है सर्वर में आज फिर ख़राबी है, तो मैं अपडेट तो कर देता हूँ, लेकिन कल वाला है उसमें थोड़ी बहुत तब्दीली होगी, वो मैं आपको बता देता हूँ। और बाकी सलाम मुतासिन के हवाले से आगे चलकर मैं वो सारी चीज़ें आपको बताता हूँ। मौसम के हवाले से यही खबर कि अब 2-3 दिन सूरज निकलेगा, अच्छा निकलेगा, धुंध वगैरह का नामो निशान ही ख़त्म हो चुकी हुई है। बाकी बादलों के सिलसिले हैं वो परसों तरसों थोड़े बहुत आते जाते रहेंगे, लेकिन भरपूर जो सिलसिला वो आगे चल कर एक आएगा। फरवरी में भी है, मार्च में भी काफ़ी बारिशें हैं, तो मेरा अल्लाह रहम करेगा। अब दरियाओं का डाटा सुन लें और उसके बाद फिर वो सलाम मुतासिन की बात। गंडा सिंह वाला पर 0, सुलेमान की पर 2600, इस्लाम पर 1200, रावी में जस्सर पर 1941, शादरा पर 821, बल्लो की पर 2870, सिदनई बराज पर 2800, दरिया चनाब में मराला पर 8000, खान की पर 8700, कादराबाद पर 26,000 है कल परसों का। अब जब नया डाटा अपडेट होगा तो ये कादराबाद का लेवल कम हो चुका होगा 6-7 हज़ार क्यों से, क्योंकि अभी जो है ना वही पुराना डाटा आ रहा है, तो अभी नया डाटा अपडेट नहीं हुआ। त्रिमू बराज पर वैसे तो 7600 था कल, लेकिन आज का डाटा अपडेट होगा तो फिर ही है ना, अभी सर्वर ख़राब है। पंजनत पर 9100, दरिया जिला में मंगला डैम से 115, रसूल पर सिखराज 1168, त्रिबेला डैम से 10,000, काबुल दरिया में 11,000, कालाबाग पर 25,000, चश्मा पर 25,000, तौसा पर 18,000, गुड्डू पर 21,000, तौसा पर 18,000, कोटरी पर 965 क्यूसेक डाउन स्ट्रीम है। अच्छा, अब मैं वो नंबर आपको बता देता हूँ, उसके बाद अगली बात। नंबर ये है कि 042 111 333 267 67, क्योंकि पंजाब के दोस्त हैं तो मैं पंजाबी ही गल करा। 042 ਇਹਦਾ ਕੋਡ है, तो अगे 111 333 ਤੇ 267, या सराइकी 042 ਇਹਦਾ ਕੋਡ है, 111 333 267 267 ਇਹਦਾ नंबर है, यानी 042 111 333 287। अच्छा, इस पे आप कॉल्स करेंगे तो उसके बाद आप जब अपना कार्ड वार्ड देंगे वो सारा डाटा आपसे पूछेंगे, तो उसके बाद आपको आपका लेटेस्ट जो है प्रोसेस बताएंगे, अपडेट बताएंगे कि ताज़ा तरीन आपके अपडेट कल परसों तरसों तक आपका जो प्रोसेस है कहाँ तक पहुँचा है। ये सिलाह मुतासिन की बहाली और माली इमदाद के हवाले से जिनको पैसे नहीं मिले मैं उनकी बात कर रहा हूँ। अच्छा, कल हमारे अपने मौजे के 2-3 दोस्तों ने कॉल की है। अब वो बता रहे थे कि हमने कॉल किया और उन्होंने कहा कि आपका अकाउंट भी खुल चुका है बैंक ऑफ पंजाब में, और आपका एटीएम कार्ड भी प्रिंट हो चुका है। जब पैसे आएंगे बैंक में, आपके अकाउंट में आएंगे, तो आपको पैसे मिल जाएंगे। और ये वो मालिक ज़मीन थे। फिर इसके अलावा 3-4 दोस्तों ने मेरे से कांटेक्ट किया। 1-2 दोस्त मुझे बिल मुशाफा मिला, मतलब आमने सामने। उसने कहा कि हम बैंक ऑफ पंजाब में गए थे तो वहाँ पर हमने अपना कार्ड चेक करवाया, तो उन्होंने कार्ड चेक करके हमें बताया कि आपका अकाउंट भी खुल चुका है, आपका एटीएम कार्ड भी प्रिंट हो चुका है, लेकिन पैसे अकाउंट में नहीं है। वही बात मैं जो आपको कह रहा था कि अकाउंट में पैसे नहीं होते, कहीं से इधर उधर से आते हैं, तो फिर वो देने शुरू कर देते हैं। अभी फिर ब्रेक लगी, बीच में से आए थे, अब फिर से ब्रेक लग गई है। और इसके अलावा हमारे एक दोस्त हैं
اکبر مزاری رجحان میں ہوتے ہیں، تو انہوں نے بھی اسی نمبر پہ کال کی تھی، اور پھر ان کی کال آئی تھی کہ اچھا چونکہ ان کا جو مسئلہ ہے نا وہ تھوڑا اور ہے، تو اس لیے میں نے ان کا نام لے دیا، تو اور میرے اپنے موضوع کے تو اب کافی دوست ہیں، تو انہوں نے کہا کہ میرے والد کا جو ہے کارڈ پر لکھا ہوا ہے تحصیل رجحان ضلع راجن پور، اور باقی خیر یا والا یا ایسے کوئی نام موضع کا بتایا تھا، مجھے بھول گیا، تو وہ ان کا کہنا تھا کہ موضع نہیں لکھا ہوا تھا، تو ہم نے رابطہ کیا، تو انہوں نے کہا پہلے آپ اپنا موضع ٹھیک کروائیں، اور اس کے بعد، اور ظاہری سی بات ہے جب موضع کو کنفرم کریں گے، موضع کا رقبہ یا کوئی ڈیجیٹل ہے تو وہ ڈیٹا ویٹا ویریفائی کریں گے، تو اس کے بعد ہی ہے نا۔ تو آپ سب جو مجھے سن رہے ہو، آپ سب کو میں یہی بتاتا جاؤں کہ آپ کا مالک زمین ہے، وراثت والے ہیں، یا آپ کا جو ہے رعایا مظاہرے ہیں، تو بھی جو نمبر میں نے بتایا ہے اس نمبر پہ آپ کال کریں، اور وہاں پر وہ ڈیٹا آپ سے پوچھیں گے، کارڈ، شناختی کارڈ وغیرہ یہ وہ، اور اس کے بعد پھر وہ آپ کو بتائیں گے کہ آپ کا نام۔ اچھا، پرسوں میرا بھائی مطلب ہمارے گاؤں میں بستی ہے نا، تو ادھر ادھر جاتے ہیں، تو وہ کہتے ہیں یہ ثاقب صاحب کا چھوٹا بھائی ہے، چلیں جی اس سے پوچھ لیتے ہیں، تو کافی لوگوں نے ان سے بھی پوچھا، اور اس نے ایک دو لوگوں کی کال بھی کی، اور باقیوں کو خود سے کال کروائی کہ آپ خود کال کریں، ان کو سمجھایا، تو ان میں سے بیشتر لوگوں کے کارڈ بن چکے تھے، کسی کا اکاؤنٹ کھل چکا تھا، اور دو تین لوگ تھے جن کا سرے سے ڈیٹا ہی نہیں تھا۔ تو کل مجھے بھی کافی دوست ملے ہیں، مجھے کہتے تھے کہ آپ ہمیں چیک کر کے دیں، آپ کال کریں، ہمیں طریقہ نہیں آتا۔ میں نے کہا دیکھیں، ہر بندہ جس کا ہے کوئی ایشو نہیں ہے، آپ کو اردو بولنا نہیں آتا، آپ جس زبان میں بات کریں گے وہ سمجھیں گے یہ اوریجنل بندہ ہے۔ اب دیکھیں نا، ہر بندہ لے کر دوسرے کے پاس چلا جاتا ہے، یار یہ کال ہمیں کر کے دکھاؤ۔ بھائی آپ جس زبان سرائکی ہیں، پنجابی ہیں، آپ کا جو ایکسنٹ ہے، جو آپ کا ڈائلیکٹ ہے، جس سے بھی آپ کا تعلق ہے، آپ کال ملائیں گے، وہ آپ کی بات کو سمجھیں گے، اور وہ یہ بھی سمجھیں گے کہ یہ اوریجنل فلڈ افیکٹی ہے، اور کسان ہے، مطلب متاثرہ ہے، اور اس کو اردو نہیں آتا، یہ وہ، تو بہرحال وہ آپ کا ہو جائے گا۔ تو ابھی آپ نے نمبر ملانا ہے 042 111 333 267، اس پر آپ اپنا لیٹسٹ ڈیٹا چیک کر سکتے ہیں۔ باقی جو رعایا مظاہرے کے ہے وہ ڈی سی کو درخواستیں دی ہوئی ہیں، لوگوں نے دی ہیں ڈی سی کو، پھر وہاں سے ڈی سی کو درخواست مارک کرنے کے بعد ڈی سی آگے بھیجتا ہے اے ڈی سی آر کو، اور وہ آگے بھیجتا ہے پھر تحصیل لیول پہ جو ہے آپ کا اے سی، اس کو پھر اے سی ظاہر سی بات ہے تحصیلدار کو بھیجے گا، پھر قانون گو، اور پھر پٹواری کے پاس وہ ڈیٹا آئے گا، اور پٹواری شاید کنفرم کر کے ان کو بتائے گا، پھر جس اوپر سے نیچے جس طرح سے آیا اسی طرح سے نیچے سے اوپر جائے گا۔ تو اس طرح کا ڈیٹا ہے، کل میں نے ڈیٹیل کے ساتھ پوچھا ہے، بھائی نے بتایا جنہوں نے درخواستیں جمع کروائی تھی۔ تو اب اس کے بعد بھی کیا بنے گا، حالانکہ ڈیٹا تو ان کے پاس ہے آلریڈی، تو وہ وہیں سے بھی دے سکتے ہیں۔ تو یہ درخواستوں پر عمل ہوتا یا نہیں ہوتا، کیونکہ کافی دوست پہلے بھی ہمیں بتا چکے ہیں کہ ہم نے اے سی کو بھی درخواستیں دی ہیں، ڈی سی کو بھی دی ہیں، لیکن ہماری کوئی سنوائی نہیں ہوئی۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بہت سارے دوست ہیلپ لائن پہ کمپلینٹ بھی کر چکے ہیں، ڈی سی اے سی کو درخواستیں دے چکے ہیں، اور اس کے علاوہ متصب کو دے چکے ہیں، اور بھی مختلف فارم انہوں نے آزمائے ہیں، لیکن ان کی سنوائی نہیں ہوئی۔ تو بہرحال اب آپ ڈیٹا چیک کروا سکتے ہیں، جو میں نے آپ کو نمبر بتایا، اس میں آپ کی جو ہے کنفیوژن، آپ کی پریشانی دور ہو جائے گی۔ آپ کا ڈیٹا ہے تو ریکارڈ ہے تو پھر پروسیس کے مراحل میں ہے، آپ کو 2 4 5 دن میں پیسے جب بھی اگلی کھیپ پیسوں کی آئے گی تو آپ کے نام آ جائیں گے، جن کا اوکے ہوا پڑا ہے، جن کا نہیں ہے تو پھر وہ رہ گئے۔ تو یہ انفارمیشن میرے پاس تھی، بہت شکریہ، اللہ حافظ۔